नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम इन्नद्दीन इंदल्लाहिल इस्लाम सदक़ल्लाहुल अज़ीम व सदक़ रसूलुहुन नबियुल करीम। अस्सातिज़े गिरामी क़द्र और अज़ीज़ तलबा व तालिबात, अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। प्यारे बच्चों, ये कुरान मजीद की एक आयत का टुकड़ा है जिसमें एक बहुत बड़ा दावा किया गया है कि अल्लाह की निगाह में पूरी इंसानियत के लिए ज़िंदगी का सही ज़ाब्ता हयात कोई है तो वो सिर्फ़ और सिर्फ़ इस्लाम है। ये तो दावा है। अब इसकी दलील क्या है, यही आज हमारी गुफ्तगू का मौजू होगा। देखो प्यारे बच्चों, ये इसकी दलील जानना बहुत ज़रूरी है। क्यों? मैं और आप सब अल्लाह का शुक्र है मुसलमान हैं। हमें इत्मीनान होना चाहिए, इत्मीनान क़ल्ब होना चाहिए कि हम मुसलमान हैं, इस्लाम को मानते हैं। तो क्यों कोई मेरा या आपका अज़ीज़ दोस्त भाई हो जो अभी मुसलमान नहीं हुआ और वो आपसे कहे कि भाई मुझे मुतमईन कर दो, मुझे सेटिस्फाई कर दो, मुझे कन्विंस कर लो, मैं मान लूँगा, वो सिंसियर है। अब अगर आपके पास दलील नहीं है तो आप उसको कैसे मुतमईन कर सकोगे? मैंने अर्ज़ किया, उसको मुतमईन करना तो बात की बात है, पहले अपना इत्मीनान बहुत ज़रूरी है। लिहाजा आज हम ये अपने इत्मीनान के लिए और ये जानने के लिए, अगर दूसरों को पैगाम देना है आपने, तो ये सबसे पहला क्वेश्चन होगा जिसका आपको वास्ता पड़ सकता है और आपको जवाब देना है। अब इसको किस तरह हम डिस्कस करते हैं, इसको हम लेके चलेंगे। 3 हिस्सों में इस डिस्कशन को तकसीम करेंगे। अच्छा, आप यूँ फ़र्ज़ कर लीजिए कि आप हो और आपके अक्रॉस द टेबल आपका वो दोस्त है जो आपसे ये बात करना, जो उसने सवाल किया है। अब आप दोनों बैठ के डिस्कस कर रहे हो तो हम पहले एजेंडा बना लेंगे कि हमने जो हमारी लाइन ऑफ डिस्कशन है वो क्या होगी। पहला सवाल बड़ा आसान और बड़ा जेन्युइन क्वेश्चन है, भाई डज मैन नीड अ वे ऑफ लाइफ? डू वी नीड इट? पहला सवाल। दूसरा, अगर हमें ज़रूरत है तो फिर उसके अंदर क्या खुसूसियात होनी चाहिए, ये हम डिटरमिन कर लें। और तीसरी बात ये होगी कि जो खुसूसियात हम बाहमी तौर पर तय करें, फिर उनको देखें क्या वो इंसान के बस में है ऐसा बनाना या नहीं। ये हैं वो 3 सवाल जिनको एक एक करके हम लेके चलते हैं और हमारा ये मसला हल हो जाएगा। पहला सवाल, डू वी नीड इट? तो बड़ी आसान सी बात है। आप बेटा यूनिवर्सिटी में पढ़ते हो, मुझे बताओ विदाउट टाइम टेबल ये क्लासेस हो सकती हैं? नहीं। विदाउट रेगुलेशंस, रूल्स एंड रेगुलेशंस कोई यूनिवर्सिटी चल सकती है? ओ भाई, दुनिया के किसी रियासत का नाम ले दो जिसका कोई आइन ना हो, कोई इकोनॉमी जिसका इकोनॉमिक सिस्टम ना हो, कोई स्टेट जिसका पॉलिटिकल सिस्टम ना हो, कोई सोसाइटी जिसका सोशल सिस्टम ना हो, कोई सोसाइटी जिसकी कल्चर और सिविलाइजेशन ना हो। ये कैसे है? इसके बग़ैर तो ज़िंदगी मुमकिन ही नहीं। इन शॉर्ट हम ये कहेंगे कि लाइफ इज़ नॉट पॉसिबल विदाउट अ वे ऑफ लाइफ। ये पहली बात हो और ये तय हो गया। अब दूसरी बात, क्या खुसूसियात हों उसके अंदर, तो इसको हम एक एक करके लेके चलेंगे। और आज हम जो डिस्कशन होगी वो लॉजिकल होगी, मंतकी होगी, अक़ली दलाइल की बुनियाद पर होगी। पहली खुसूसियत को फैसला करने के लिए क्वेश्चन मैं आपके सामने रखता हूँ
کہ इंसान को यानी पूरी इंसानियत को जिस ज़ाब्ता हयात की ज़रूरत है, बच्चों पहले इस पर गौर कीजिए। देखो ज़िंदगी के लिए ज़ाब्ता हयात की ज़रूरत है ना, तो ज़िंदगी के मुख्तलिफ़ पहलू हैं, मॉरल है, सोशल है, पॉलिटिकल है, इकोनॉमिक है। 2 options given to you and you have to tick one of the 2 options. Option 1, that it should be a total system which covers all aspects of life in such a way that all these aspects are interrelated, interconnected and interwoven. Option 1. और option 2 क्या है कि all these aspects of life are isolated from each other. तो बच्चों आप अपनी अक्ल से मुझे जवाब दे दो, इसका क्या जवाब बनता है सिवाय इसके कि we need one way of life, one total way of life which covers all aspects of life in such a way that all these aspects are interrelated. बस इसकी एक बात करके मैं आगे बढ़ूँगा। मिसाल, जिस तरह से इंसानी जिस्म के अंदर मुख्तलिफ निज़ाम काम कर रहे हैं, डाइजेस्टिव सिस्टम है, रेस्पिरेटरी सिस्टम है, सर्कुलेटरी सिस्टम है, ठीक है, ये सारे निज़ाम जो आप चल रहे हैं, मुझे बता दो बच्चों, मैं आप इसके लिए वो डॉक्टर होना ज़रूरी नहीं है, बड़ी थोड़ी सी कॉमन सेंस चाहिए। ये सारे आपस में इंटर रिलेटेड हैं या एक दूसरे से जुदा हैं? तो आपका जवाब क्या होगा? ये सब आपस में इंटर रिलेटेड है, मरबूत है, एक दूसरे के साथ ताल्लुक़ है इनका। अगर एक को आइसोलेट कर दिया जाए तो ज़िंदगी ख़त्म हो जाती है। ज़िंदगी मुमकिन ही तब है जब ये सब आपस में इंटर रिलेटेड हों। जिस तरह से इंसानी जिस्म के अंदर एक मुकम्मल निज़ाम जिसके अंदर सारे सब सिस्टम इंटर रिलेटेड हैं, इसी तरह से उसकी माईशत, मुआशरत, सियासत, रियासत, तहज़ीब, सक़ाफ़त के लिए भी ऐसा ही ज़ाब्ता चाहिए जो मुकम्मल हो। सिर्फ मुकम्मल ना हो, ये सारे एस्पेक्ट्स एक ही रूह लिए हुए हों। दैट्स ऑल। एक लाइन में मैं इसका एविडेंस आपके सामने कंक्लूड कर दूंगा कि लाइफ इज़ नॉट इनडिविजिबल into aspects of life. I hope you get it. शाबाश। नंबर 2, अगला सवाल, इंसानी ज़िंदगी जिसके लिए हम ज़ाब्ते की तलाश में हैं, वो ज़िंदगी, वो बेटा इंसान मुख्तलिफ़ जोग्राफियाई ख़ित्तों में बसा हुआ है। वो कोई यूरोप में है, कोई अमेरिका में है, कोई इंडिया में है, कोई पाकिस्तान में है, दुनिया के मुख्तलिफ़ ख़ित्तों में आबाद है। मुख्तलिफ़ ज़ुबानें बोलते हैं, मुख्तलिफ़ रंग हैं, बहुत सारे इनमें फ़र्क है। बड़ा मैं मुख्तसर करते हुए क्वेश्चन आपके सामने रख रहा हूँ। जो ज़ाब्ता हयात चाहिए, जो वे ऑफ लाइफ, वो एक ही हो, विच शुड बी यूनिवर्सल, रादर विच मस्ट बी यूनिवर्सल फॉर एंटायर मैनकाइंड, ब्लैक और वाइट, अमेरिकन और यूरोपियन, पाकिस्तानीज और इंडियन, ऑल एक ही हो, या इन सब के लिए डिफरेंट हों। तो बच्चों, अब इसको भी मेरा ख़्याल है मुझे ज़्यादा तूल देने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। मैं आपके सामने एक छोटी सी दलील रख देता हूँ। यूनाइटेड नेशन ने चार्टर ऑफ ह्यूमन राइट्स जो बनाया हुआ है, बताओ वो गोरों के लिए है या कालों के लिए है? आप कहोगे वो तो सबके लिए है। वो अमेरिकन्स के लिए है या यूरोपियंस के लिए? आप कहोगे सबके लिए है। वो एशियंस के लिए है या अफ्रीकन्स के लिए है? आप कहो सबके लिए है। तो इसका मतलब ये है दुनिया मान चुकी है कि हमें पूरी इंसानियत के लिए एक ही चाहिए। इट मस्ट बी यूनिवर्सल इन नेचर। क्यों? ह्यूमन नेचर एक है। आई होप ये बात भी समझ में आ गई है। इसका मतलब क्या है कि जो जियोग्राफिकल एंड रेशियल डिवीजन ऑफ लाइफ इज़ नॉट पॉसिबल। 2 बातें तय हो गई। पहली बात, इट मस्ट बी कंप्लीट, एंड नंबर 2, इट मस्ट बी यूनिवर्सल। नंबर 3, इंसानी ज़िंदगी का एक माजी है, एक हाल है, एक मुस्तकबिल है। फिर 2 ऑप्शंस आपके सामने हैं और आपने इसको लॉजिकली डिसाइड करना है। ऑप्शन 1 कि फॉर पास्ट, प्रेजेंट एंड फ्यूचर एक ही हो, फॉर ऑल पीरियड्स,
ون اینڈ اونلی ون. اور دوسری آپشن کیا ہے؟ ماضی کے لیے کوئی اور ہو، حال کے لیے کوئی اور ہو، اور مستقبل کے لیے کوئی اور ہو. پھر میں آپ سے پوچھوں گا بتاؤ بھائی کیا جواب ہے اس کا؟ تو عقل کیا تقاضا کرتی ہے؟ عقل کی ڈیمانڈ کیا ہے؟ عقل کی ڈیمانڈ تو یہی ہے کہ تمام زمانوں کے لیے ایک ہی ہو. کیوں؟ ہیومن نیچر ڈز ناٹ چینج. کیسے؟ اس کی مثال بس میں مختصر دو، کیا بات ہے کہ شاعر کے الفاظ میرے سامنے آ گئے ہیں. وہ کہتے ہیں دیکھو موسم بدلتے ہیں نا، صبح بہار آئی ہے لے کر، رت بھی نئی شاخیں بھی نئی، غنچہ و گل کے رخ پر لیکن رنگ قدامت آج بھی ہے. صبح بہار آئی ہے، بہار کا موسم آیا ہے، نئے شاخیں، نئے پتے، نئے پھول، لیکن گلاب کا پھول وہی گلاب کا پھول ہے، وہی رنگت، وہی خوشبو. چنبیلی کا پھول وہی ہے، اس کی نیچر میں کوئی چینج نہیں آئی ہے. اسی طرح انسانی زندگی میں تغیر آتا رہتا ہے، لیکن اس کی پوری زندگی کی فطرت ایک ہی رہتی ہے. اگر کل کا انسان سچائی کو اچھا کہتا تھا اور انصاف کی تعریف کرتا تھا، تو آج بھی وہ سچائی اور انصاف کو اچھا سمجھتا ہے. جھوٹ اور کرپشن کو کل بھی برا کہا جاتا تھا، آج بھی کہا جا رہا ہے، کل بھی کہا جائے گا. کیا مطلب؟ انسانی فطرت ایک ہی ہے. اللہ اکبر، اللہ اکبر. تو اس بات واضح ہو گئی. اقبال کا ایک شعر میرے ہونٹوں پہ اور آ گیا ہے، زمانہ ایک، حیات ایک، کائنات بھی ایک، دلیل کم نظری قصہ قدیم و جدید. یہ جو تم کہتے ہو زمانہ بدلتا ہے تو اس کے ساتھ ہمیں نیا ضابطہ نہیں بھائی. زمانہ ایک، حیات ایک، کائنات بھی ایک. لاز آف نیچر دیکھ لو وہی ہے، نو چینج. یونیورس میں اس کی بیسک نیچر میں کوئی چینج نہیں ہے. لہٰذا بات واضح ہو گئی کہ ہمیں تمام زمانوں کے لیے صرف اور صرف ایک چاہیے. تین باتیں طے ہو گئی. کون کون سی؟ نمبر ایک، اٹ شوڈ بی کمپلیٹ. نمبر ٹو، یعنی افاقیت، اس مکمل ہو، کاملیت ہو. نمبر ٹو، اٹ شوڈ بی یونیورسل، افاقیت ہو. اور نمبر تین، پرماننٹ ہو، ابدیت ہو. یہ طے ہو گئی بات ہم دونوں کے درمیان. اب آخری سوال، کیا ایسا ضابطہ انسان کے بس میں ہے کہ نہیں بنانا؟ بھئی دو ہی تو آپشنز ہیں، یا ڈیوائن اللہ کا دیا ہوا یا انسان کا بنایا ہوا. تو آج یہ دیکھ لیجئے انسان کے پاس کیا ہے. اس کے پاس چار چیزیں ہیں، پانچویں ابھی تک دریافت نہیں ہوئی ہے. پہلی چیز خواہش. بھئی خواہش کی بنیاد پر ہم ایسا کر سکتے ہیں، تو خواہش میری اور ہے، آپ کی اور ہے، مختلف لوگوں کی مختلف خواہش ہے. لہٰذا اور پھر میں کنکلوڈ کرنے لگا ہوں جلدی سے، روسو کی یہ بات کہہ کر، ایون if it is general wish, usually it travels into wrong direction. لہٰذا یہ بھی نہیں، وش کی بنیاد پر ضابطہ ایسا نہیں بن سکتا جس میں یہ تین خوبیاں ہوں. دوسری بات، انسانی عقل بہت بڑی اللہ کی نعمت ہے، لیکن اقبال نے ایک شعر کہہ کے بات ختم کر دی، گزر جا عقل سے آگے کہ یہ نور چراغ راہ ہے، منزل نہیں ہے. او بھائی عقل تو فیصلے کرتی ہے جو انفارمیشن اسے 5 سینسز سے ملتی ہے. صحیح ہوں گی تو صحیح فیصلے کر لی، غلط ہوں گی تو غلط فیصلے کر لے گی. عقل بھی ناکام ہے. سائنس کا تو یہ میدان ہی نہیں ہے. سائنس ڈیلز ود میٹر، اور ہمیں ضابطہ چاہیے مین کے لیے، انسان کے لیے. اینڈ لاسٹ آف آل از ہسٹری. ہسٹری کا مطلب کیا ہے؟ تاریخ کا مطالعہ کرو، پلس پوائنٹ جمع کر لو، مائنس کو نکال دو. یو کین ہیو اے ویری گڈ وے آف لائف. تو کیا اس کا جواب ہے؟ بولو بھائی کب تک کی ہسٹری لیں؟ پہلا سوال. اینڈ ہو ول انٹرپریٹ دا ہسٹری. ہسٹری کے لیے جو شخص اس کا مطالعہ کرے گا، اس نے جس کلر کے چشمہ لگایا ہوگا اس کو ہسٹری ویسی نظر آئے گی. کارل مارکس اور ہیگن ہوں گے تو ان کو ڈائلیکٹیکل میٹیریلزم نظر آتا ہے، اور اقبال ہوں تو کیا کہتے ہیں، تجھ کو بتاؤں تقدیر امم کیا ہے، شمشیر و ثنا اول، طاؤس و رباب آخر. لہٰذا یہ بھی ناکام، انسان کے بس میں نہیں ہے. ٹو کنکلوڈ اگین،
میں 2 اسٹیٹمنٹس آپ کو سناؤں گا، ایک ویسٹرن فلاسفر کی جس کا یہ کہنا ہے we have learned how to fly like birds in the air and how to swim like fish in the waters, but we haven't learned how to live like man on earth. جی پرندوں کی طرح اڑنا تو سیکھ لیا اور مچھلیوں کی طرح تیرنا بھی سیکھ لیا، زندگی گزارنے کا طریقہ وہ ہم ابھی تک نہیں سیکھ سکے ہیں، ابھی تک تلاش میں ہیں، تاریکیوں میں ہیں۔ اور پھر اقبال کا بند بڑا خوبصورت ہے، آپ کو بھی یاد ہوگا، ڈھونڈنے والا ستاروں کی گزرگاہوں کا، اپنے افکار کی دنیا میں سفر کر نہ سکا، جس نے سورج کی شعاؤں کو گرفتار کیا، زندگی کی شب تاریک سحر کر نہ سکا۔ اللہ اکبر۔ انسان ناکام ہے، ناکام۔ میں آپ سے یہ کہہ کر بات ختم کروں گا کہ انسان اب تک، تو میں آپ کو واضح طور پہ اعلان کر رہا ہوں، نہیں بنا سکا ہے، نہ آئندہ کبھی بنا سکتا ہے۔ یہی بات اسی لیے تو قرآن نے کہا تھا اگر تمہیں شک ہے اس کتاب پر فاتو بصورت من مثلہ، اس جیسی ایک صورت بنا لو۔ ارے بھائی عربوں کے لیے کون سا مشکل تھا، 2-4 لائنیں لکھ لینا۔ بات کیا تھی؟ ایسی صورت ہو جس میں جو مکمل نظام، جس میں کاملیت بھی ہو، جس میں ابدیت بھی ہو، جس میں آفاقیت بھی ہو۔ یہ تم نہیں کر سکتے، اِن لم تفعلوا ولن تفعلوا، نہ کر سکو تو قیامت تک نہیں کر سکو گے۔ تو بچوں انسان ناکام ہو گیا ہے۔ سوال یہ ہے کہ جب انسان ناکام ہو گیا ہے، اللہ اکبر، تو قرآن کا جواب کیا ہے؟ تو قرآن کا یہی تو جواب ہے، ان الدین عند اللہ الاسلام۔ مایوس نہ ہو، اللہ نے تمہارے لیے، الرحمن علم القرآن، اس نے تمہیں بے یار و مددگار نہیں چھوڑے، بھٹکنے کے لیے نہیں چھوڑ دیا ہے۔ جس نے کیڑے مکوڑے کو زندگی سکھائی ہے، انسان کو بھی زندگی سکھا دی ہے۔ ان ھذا القرآن یہدی للتی ہی اقوم، یہ قرآن انسان کو زندگی کا بہترین راستہ دکھاتا ہے۔ اور بس آخری آیت پڑھ کر میں کنکلوڈ کروں گا، لقد ارسلنا رسلنا بالبینات وانزلنا معهم الکتاب والمیزان لیقوم الناس بالقسط۔ اور لوگوں، دنیا بھر کے لوگوں، تمہیں پتہ ہے ہم نے قرآن کس لیے نازل کیا، نبی کس لیے بھیجے؟ تاکہ پوری انسانیت کو عدل و انصاف نصیب ہو جائے، ظلم اور تاریکی ختم ہو جائے، عدل و انصاف کا نظام معیشت میں بھی، ریاست میں بھی، معاشرت میں بھی قائم ہو جائے۔ بس بچوں میری دعا ہے ہم اس کو سمجھ لیں اور اس کو اپنانے کی کوشش کریں۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔